नाजरीन अल तुगरल देखने वाले पाकिस्तानी अपने इस पाकिस्तानी सिपाही की इस कहानी को सुने जहां पर उसकी बीवी ने 40 साल उसके इंतज़ार में गुजार दिए। आज उसकी किस्त नंबर 2 है। क्या शहनाज को उसका शौहर मिला? क्या उसके बच्चों को उसका बाप मिला? स्क्वाड्रन लीडर शब्बीर आलम सिद्दीकी शहीद 1965 की जंग में एक ऐसा सिपाही पाकिस्तानी कौम का कि जिसको ना तो कब्र नसीब हुई और ना उसकी कब्र का निशान इस दुनिया को मिल सका। नाजरीन, आज इस किस्त नंबर 2 को हम आपके सामने मुलाहिज़ा कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर लाजमी कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेहदी हसन हाजिर है आज के रिपोर्ट के साथ। नाजरीन, किस्त नंबर 2 स्क्वाड्रन लीडर शब्बीर आलम सिद्दीकी की वो कहानी जो आज तक पाकिस्तान की आवाम नहीं जानती। नाजरीन, ज़बान दिल की हकीकत को क्या बयां करती, किसी का हाल किसी से कहा नहीं जाता। मुंतज़िर किसका हूँ टूटी हुई दहलीज पे मैं, कौन आएगा यहाँ कौन है आने वाला। पहले तो तुमने लौटना था, ताहम शादी के पहले दिन इसने अपने शौहर से वादा लिया कि अगर आलम लौट आए तो वो इसे आज़ाद करके आलम के पास जाने देंगे। ये एक अजीब ख्वाहिश थी, ताहम शहनाज के शौहर ने इससे वादा कर लिया। वो अब 2 कश्तियों की मुसाफिर थी और आलम की यादों को ज़िंदा रखे हुए थी। शहनाज के शौहर ने इस बंधन को इन्हीं शराइत पर कबूल करके इस हकीकत के साथ जीना सीख लिया। उन्होंने आने वाले वक्तों में ना सिर्फ शहनाज का बेहद ख्याल रखा बल्कि दोनों बच्चों को भी बाप की कमी न महसूस होने दी। ये रफ़ाकत कम व बेश 30 साल कायम रही और फिर 2001 में वो अपने खालिक हकीकी से जा मिले। नाजरीन, बज़ाहिर तो इस कहानी का यहाँ अंजाम होना था, लेकिन शहनाज के अंदर आलम अब भी कहीं सांस ले रहे थे। इसका अब भी यही वहम था कि शायद वो कहीं ज़िंदा हों। क्या मालूम किसी अंधे जेल में कैद, किसी हस्पताल में, किसी बहाली के इदारे में या किसी अनदेखे शहर में बेनामी की ज़िंदगी गुजार रहे हों। वो इन सवालों की बौछार पिछले 40 साल से आलम के करीबी दोस्त रिटायर्ड एयर कमोडोर नजीब खान से अक्सर किया करती थी। फिर कुछ यूँ हुआ कि भारत और पाकिस्तान के हर दम बदलते बेयकीनी के ताल्लुकात में कुछ गर्मजोशी के दिन आए। खेलों की टीमों और सकाफ़ती व अदबी वफ़द के तबादले भी हुए और आखिर इसके मुतवातर ज़िद से मजबूर होकर नजीब ने 2006 में भारतीय एयर चीफ को एक ख़त लिखा जिसमें इनसे स्क्वाड्रन लीडर शब्बीर आलम के उस आखिरी मिशन के बारे में तफसीलात के हसूल की दरख्वास्त की थी। भारतीय एयर चीफ ने नजीब ने जो बुनियादी सवालात किए वो ये थे कि 6 सितंबर की रात क्या हुआ था, क्या आलम ज़िंदा बच सके थे, अगर वो शहीद हो गए थे तो क्या इनकी कोई कब्र मौजूद है, और अगर वो जामनगर आना चाहें तो क्या वो वीज़े के हसूल में मदद कर सकते हैं। एयर मार्शल शशंदरा पाल त्यागी ने जब ख़त पढ़ा तो इसके बावजूद कि ख़त एक दुश्मन फ़ौज के ख़ानदान की तरफ से था और वो जज्बात से मगलूब हो गए। उन्होंने नजीब और शहनाज के भारत आने के इंतज़ामात मुकम्मल करवाए और इस जामनगर स्टेशन को स्क्वाड्रन लीडर आलम से मुतालिक हक़ाइक़ का असर नो खोज लगाने का हुक्म दे दिया। और फिर शहनाज, नजीब और इनकी अहलिया गुजरात में वाक़ भारतीय फ़ज़ाइया के जामनगर स्टेशन पहुँचे। वो भारतीय फ़ज़ाइया के ही मेहमान थे। स्टेशन कमांडर ने इन्हें खुशामदीद कहा और 2 नौजवान अफसरों के साथ इन एक जीप में सवार करके स्टेशन से लगभग 2 किलोमीटर दूर एक इलाके में ले आए जहां हद नज़र तक सरसब्ज खेत फैले हुए थे। शहनाज का दिल धक धक कर रहा था। 40 साल से मन में छुपे कितने ही सवालात का आज जवाब मिलने को था। एक मकाम पर जीप रुककर वो लोग नीचे उतर आए। फ़्लाइट लेफ्टिनेंट मुनेश संगून ने तवक्कुफ़ लिए और ज़मीन पर एक जगह इशारा करते हुए शहनाज से गोया हुआ, मैडम, ये वो मकाम है जहां स्क्वाड्रन लीडर आलम का जलता हुआ जहाज़ गिरा था। नाजरीन, शहनाज के सीने में छन से कोई चीज़ टूटी। इसे अपना सांस रुकता हुआ महसूस हुआ। इसने बेसब्री से अगला सवाल किया, तो क्या आलम ने बेल आउट किया? नहीं, बदकिस्मती से दोनों पायलट जहाज़ के साथ ही शहीद हो गए। या तो उन्होंने बज़िद खुद अपने जहाज़ न छोड़ने का फ़ैसला किया था या फिर वो आखिरी वक्त तक इसे बचाने की कोशिश में लगे रहे। शहनाज ये सुनते ही अपने आप पर मज़ीद काबू ना पा सकी और फूट फूट कर रो पड़ी।
یہاں پر 40 سال سے اس کے اندر زندہ سانس لیتے عالم آج اس کو تنہا چھوڑ کر اچانک چلے گئے تھے۔ مزید تفصیلات بتاتے ہوئے منیش بولا، لیکن اس سے پہلے وہ سورہ فاتحہ پڑھنے لگے۔ منیش بولا کہ اسکواڈرن لیڈر عالم اپنے پہلے حملے میں جام نگر پر 2 بم گرا کر محفوظ نکلنے میں کامیاب ہو گئے تھے، تاہم اپنے شدید خطرات کے باوجود جب وہ بقیہ بم گرانے کے لیے لوٹ کر دوبارہ حملہ آور ہوئے تو بھارتی اینٹی ایئر کرافٹ گنز کے فائر کا نشانہ بن گئے۔ ناظرین، عینی شاہدوں کے مطابق جہاز میں آگ لگ گئی تھی اور جلتا ہوا جہاز جام نگر سے محض 2 کلومیٹر دور یہاں کھیتوں میں آن گرا اور گرتے ہی دھماکے سے پھٹ گیا تھا۔ بلا شبہ وہ بہت بہادر سپاہی تھے اور انہوں نے آخری دم تک جواں مردی سے لڑتے ہوئے اپنی جان دے دی تھی۔ کیا عالم کی لاش جہاز سے نکال لی گئی تھی؟ کوئی قبر، کوئی مرکت؟ غم سے نڈھال شہناز نے پوچھا۔ نہیں افسوس، کچھ بھی نہیں بچا تھا، بھارتی افسر نے نفی میں سر ہلایا۔ اب یہی کھیت عالم کی لحد اور ان کی آخری آرام گاہ تھے۔ آج 40 سالوں کے بعد پہلی دفعہ اسکواڈرن لیڈر شبیر عالم صدیقی اور اسکواڈرن لیڈر اسلم قریشی کے لیے ان کے جائے شہادت پر فاتحہ خوانی کی گئی اور تمام آنکھیں اشک بار تھیں۔ ان سب لوگوں نے پھر کچھ دیر کے لیے شہناز کو اکیلا چھوڑ دیا اور وہ واپس لوٹنے سے پہلے عالم سے تنہائی میں آخری باتیں کر سکے اور نہ جانے کب سے سینے میں چھپائی اپنی یادوں اور دکھوں کو اس سے بیان کر سکے۔ آنسوؤں میں ڈوبی شہناز نے کچھ دیر بعد کھیتوں کے کچھ مٹی اپنے شوہر کے آخری نشانی کے طور پر ایک لفافے میں ڈال لی اور پھر بھاری قدموں سے واپس گاڑی کی طرف چل پڑی۔ ملک کے لیے ہنستے مسکراتے جان دیتے بیٹوں کے نام، یہ ایسی کہانی ہے کہ جس کو دیکھ کر ہر پاکستانی کی آنکھیں ضرور اشکبار ہو جائیں گی۔ یہاں پر دیکھا جائے تو شہناز کے 40 سال اور یہاں پر اسکواڈرن لیڈر شبیر عالم صدیقی کی شہادت اس بات کا ثبوت ہے کہ آج بھی ہمارے عوام اور ہمارا پاکستان انہی کی بدولت زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا۔ ناظرین، اتنی جواں مردی سے دشمن کو جرأت اور بہادری کی مثال قائم کرتے ہوئے کرارا جواب دینے والا شبیر عالم صدیقی آج بھی ایئر فورس کی ان بہادری تمغوں کا منتظر ہے جو اس کو آج تک نہیں ملا۔ کوئی اعزاز، کوئی ستارہ جرأت یا نشان حیدر پاکستان ایئر فورس کی طرف سے اس کو نہیں مل سکا۔ یہ ایک افسوس بھی ہے اور اس بہادری کے اوپر کہ آج تک یہ بہادر جس کو نہ قبر نصیب ہوئی اور نہ اپنے لوگوں سے ملنے کا موقع ملا، لیکن اس نے اپنی جان اس مادر وطن کے لیے دی۔ شہناز تو اس دنیا سے چلی گئی اپنے شوہر کا انتظار کرتے کرتے، لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ہم ان کا حق آج بھی ان کو نہ دے سکے اور یہ ہمارے لیے افسوس کا مقام ہے۔ ناظرین، میں گزارش کروں گا کہ اس کہانی کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہماری قوم سنے اور ان کو پتہ چلے کہ ہمارا یہ بہادر جوان جس کو قبر تک نصیب نہ ہوئی اور جس کے انتظار میں اس کی بیوی نے 40 سال گزار دیے اور اس دنیا سے ایسی ہی چلی گئی نامراد، اس کو اس کا حق دے سکیں اور اس شہید کو اس کا نشان۔ ناظرین، اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بڑا خیال رکھیے گا اور کمنٹ میں پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد ضرور لکھیے گا۔ اپنا بڑا خیال رکھیں، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔